बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतल्लिक जो मुख्तलिफ़ किस्म के सहाफ़ी हैं जिनको हम पालतू और लिफाफा सहाफ़ी कहते हैं, वो एक किस्म का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फूट पड़ गई है। ख़ास तौर पर जो लतीफ़ खोसा साहब और बुशरा बीबी की जो ऑडियो लीक हुई है उस हवाले से भी, और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं उन्होंने भी कुछ गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया, और वकला की भी आपस में जंग चल रही है और वकला भी एक दूसरे के जो है खिलाफ बयान दे रहे हैं जिनका फ़ायदा उठाया जा रहा है, और बाकायदा तौर पर एक कैंपेन की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक फूट सी पड़ी हुई है। तो वो आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं जो लतीफ़ खोसा साहब और बुशरा बीबी की जो ऑडियो लीक हुई है, इस ऑडियो लीक का मकसद क्या है, और उसके बाद आपके सामने रखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला किस तरह एक दूसरे के आमने सामने हैं। नाज़रीन सबसे पहले बात करते हैं कि ऑडियो लीक की गई लतीफ़ खोसा साहब और बुशरा बीबी के दरमियान, और इसमें जो बातें हो रही हैं कुछ इस तरह की हो रही हैं कि जो है लतीफ़ खोसा साहब वो जो है बुशरा बीबी से बचा रही हैं कि लतीफ़ खोसा साहब कोई कानूनी मामलात इमरान खान साहब के वो उनकी मतलब वो वकालत करें, और जो इमरान खान साहब की बहनें अलीमा खान साहबा ख़ास तौर पर वो शायद चाहती थी कि इमरान खान साहब के जो मामलात हैं वो कोई और संभाले, यानी किसी और वकील के पास होना चाहिए। तो खोसा साहब भी इसके ऊपर बात कर रहे थे। इस पूरी ऑडियो लाने, अब पूरी ऑडियो अगर आप सुने तो उसके अंदर कोई ऐसी बात नहीं है जिससे आप ये अंदाज़ा लगा सकें कि कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फूट पड़ गई है, या जिस तरह के सहाफ़ी हैं ख़ास तौर पर जो प्रो मुस्लिम नून है, नून लीग के जो सहाफ़ी हैं वो इसको हेडलाइन बना के पेश कर रहे हैं कि अलीमा खान और जो बुशरा बीबी हैं उनके दरमियान इक़्तिदार की जंग हो रही है, पार्टी पर कब्जा करने की जंग हो रही है, यानी इस तरह के पॉइंट बनाकर पेश किया जा रहा है कि पार्टी पर कब्जा करने की जंग हो रही है, इक़्तिदार की जंग हो रही है। तो हालांकि अगर इस तरह होता तो इमरान खान साहब इन्हीं में से किसी को चेयरमैन बना देते, लेकिन उन्होंने नहीं बनाया। तो अब ये एक किस्म के साफ़ी जो है वो कह रहे हैं कि इक़्तिदार की जंग है। हालांकि अगर आप नाज़रीन देखें पाकिस्तान का जिस तरह का मुआशरा है, हमारा जो ख़ानदानी निज़ाम है, उसके अंदर अमूमन आम तौर पर जो नंद होती है और भाभी होती है उनके दरमियान इस तरह की नोक झोंक होती रहती है। ये एक रूटीन का मामला है, यानी आप अगर पूरी इस ऑडियो को देखें तो उसके अंदर भी कोई इतनी बड़ी बात नहीं की गई, लेकिन फिर भी भाभी और जो नंद होती है उनके दरमियान रूटीन का मामला होता है, उनमें इख्तलाफात होते हैं। तो अब मसला क्या है? मसला ये है कि सिर्फ और सिर्फ इस वक्त, क्योंकि जिस तरह पहले इमरान खान साहब के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया, अब एक और प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि जी बुशरा बीबी और उनकी बहनों के दरमियान बड़ा इख्तलाफ है। जैसा कि आपने देखा था कि बुशरा बीबी के हक में पहले बुशरा बीबी के खिलाफ नारे लगवाए गए, फिर बुशरा बीबी के हक में नारे लगवाए गए पेट बंदे किराए पर लेकर। उसी हवाले से अब ये ऑडियो भी रिलीज, और ये भी सबको पता है पाकिस्तान में कि ऑडियो रिकॉर्ड कौन करता है और उसको जो है लीक कौन करता है। पाकिस्तान में ये सबको पता है कि कौन ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं। अब नाज़रीन आते हैं दूसरे मामले की तरफ कि इमरान खान साहब के जो वकला हैं वो भी आपस में कुछ गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहे हैं, जिसकी वजह से इमरान खान साहब के वकला की वजह से, यानी कि इस वक्त अगर आप देखें तो पार्टी को जो लीड कर रहे हैं वो तकरीबन वकला कर रहे हैं। चाहे वो आप मीडिया पे देख लें, वहाँ भी पॉइंट ऑफ व्यू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वकला ही दे रहे हैं, या कोई एक आध सेनेटर आ जाता है। अब उनकी वजह से क्या है? उनकी वजह से ये हो रहा है कि कुछ वकला के दरमियान जो इख्तलाफात हैं वो भी खुल के सामने आए हैं, और पहले तो इस तरह नहीं थे, लेकिन अब जो है वो खुल के जो है उस इख्तलाफात सामने आ रहे हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान हो रहा है। और ख़ास तौर पे जो मुस्लिम लीग नून का मुखालिफ मीडिया है उसके उनको एक किस्म का एक जवाब मिल रहा है कि वो इसको बयान कर सकें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में फूट पड़ गई है। और ये सब इसलिए किया जा रहा है कि इमरान खान साहब क्योंकि जेल के अंदर हैं, वो आके खुद अपना नुक्ता नज़र सामने नहीं रख सकते, तो लेकिन अब वो नुक्ता नज़र सामने नहीं आता। जो भी इमरान खान साहब से वकील मिल के आता है, हर किसी की अलग-अलग मुलाकात होती है, अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू होता है। इमरान खान अल्फाज के चुनाव में फ़र्क हो जाता है, तो उसको बुनियाद बनाते हुए जो मीडिया है वो इस बात को उछाल रहा होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पहले कह रहे हैं कि बुशरा बीबी और अलीमा खान में इख्तलाफात हो गए, फिर वो कह रहे हैं जी वकला लड़ गए। अब ये वकला की जो लड़ाई है वो कहाँ से शुरू हुई? नाज़रीन कराम, सबसे पहले जो आपको याद होगा कि शेर अफजल मरवत साहब ने बाहर आके ऐलान किया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पर बैरिस्टर गोहर को जो है आइंदा पार्टी चेयरमैन मुंतखब कर लिया है, यानी इसका उन्होंने ऐलान कर दिया। और शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दूसरे रहनुमा हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये फैसला हुआ था कि इसका ऐलान जल्दी नहीं किया जाएगा बल्कि थोड़ी देर से ऐलान किया जाएगा, यानी शेर अफजल मरवत साहब ने ज़रा जल्दी आके बता दिया
اب شیر افضل صاحب نے تو بتا دیا، لیکن اس کے بعد اس کے اوپر بیرسٹر لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ جو ہے انہوں نے بھی کہا کہ شیر افضل مروت صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن عمران خان صاحب ہی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں اور وہی رہیں گے. یعنی اب اس بیان کو بھی بنیاد بنا کر، حالانکہ لطیف کھوسہ صاحب نے بھی ٹھیک بات کی، کیونکہ جب علی ظفر صاحب آئے تو انہوں نے بھی بڑی خوبصورت باتیں کی. انہوں نے بھی یہی کہا علی ظفر صاحب نے کہ عمران خان صاحب ہی چیئرمین ہے، لیکن اب کیونکہ قانونی ایک نقطہ ہے اس کے لیے ہم ان کو ایکٹنگ چیئرمین بنایا جا رہا ہے، باقی اختیارات سارے عمران خان صاحب کے پاس ہوں گے. لیکن اب لطیف کھوسہ صاحب کا یہ جو بیان تھا اس کو بھی میڈیا جواز بنا رہا ہے کہ دیکھیں جی شیر افضل مروت صاحب نے کیا کہا اور لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. اس کے علاوہ ناظرین کرام شعیب شاہین صاحب اور شیر افضل مروت کے درمیان پہلے بھی کچھ اختلافات تھے، جس کے اوپر شیر افضل مروت صاحب نے پہلے ٹویٹ بھی کیا تھا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ شعیب شاہین جو ہے وہ غدار ہیں اور وہ کسی اور جگہ پارٹی کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ بتا دیتے ہیں. تو شاید جو شعیب شاہین صاحب تھے ان کے دل میں بھی اس طرح کا کوئی کلک تھا، انہوں نے بھی آ کے وہ بھی میدان میں کودے اور انہوں نے بھی کہہ دیا کہ عمران خان صاحب ہی جو ہے پارٹی چیئرمین ہیں، ابھی تک تو کوئی نہ فیصلہ ہوا ہے اور نہ ہی اعلان ہوا ہے. اب ان بیانات کی وجہ سے جو ہے جو شعیب شاہین صاحب نے دیے اس کی وجہ سے مزید جو ہے پارٹی کے اندر اختلافات کی خبریں آنے لگی اور میڈیا اس کو جواز بنا کے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر دکھا رہا ہے کہ بہت زیادہ اختلافات ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہے لڑائی شروع ہے. اب اس کے بعد ناظرین کوشش یہ کی جا رہی ہے، یعنی پورا میڈیا یہ کوشش کر رہا ہے کہ اب اس کی وجہ کیا ہے، یعنی کیوں اس طرح کی باتیں پھیلائی جا رہی ہیں کہ کبھی بشرا بی بی اور علیمہ خان کی لڑائی دکھاتے، کبھی وکلا کی لڑائی دکھاتے ہیں. وجہ کیا ہے ناظرین؟ وجہ یہی ہے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جو مقبولیت ہے اس کو کم نہیں کیا جا سکا. اب دوسرا حربہ استعمال کیا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے جو ووٹر ہے پاکستان تحریک انصاف کا اس کے ذہن کے اندر یعنی اس کے دماغ کے اندر یہ ڈالا جائے، کیا ڈالا جائے، شکوک و شبہات ڈالے جائیں، وہ کنفیوز ہو جائے ووٹر یہ سمجھے کہ اب پتہ نہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان تو اندر ہیں، اب ان کے حق میں کون ہے، یعنی یہ جو پارٹی بات کر رہی ہے یا یہ والے جو بندے بات کر رہے ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہیں، عمران خان صاحب کی سپورٹ میں یا یہ والے ہیں. یعنی ووٹر کنفیوز ہو جائے اور الیکشن کے دن جو ہے وہ الیکشن کے دن ووٹر باہر نہ آئے اور پاکستان تحریک انصاف کو جو ووٹ پڑنا ہے وہ نہ پڑے. یعنی صرف اور صرف ووٹر کے ذہن میں کنفیوزنگ ڈالی جا رہی ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی مقصد نہیں ہے اور نہ ہی یہ کوئی اتنے بڑے اختلافات ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہو رہے ہیں. لیکن کوشش یہ کی جا رہی ہے اور فائدہ اس لیے اٹھایا جا رہا ہے کہ کیونکہ عمران خان صاحب اس وقت جیل میں ہیں اور وہ جیل سے باہر آ کر جو ہے اپنا پوائنٹ آف ویو نقطہ نظر سامنے نہیں رکھ سکتے، تو لہذا جو بھی وکلا باتیں کرتے ہیں پھر اسی کو عمران خان صاحب کا پوائنٹ آف ویو سمجھا جاتا ہے اور اسی کے اوپر ہی بات کی جاتی ہے. حالانکہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جب وکلا مل کے آتے ہیں تو ہر کسی کا پوائنٹ آف ویو جو بیان کرنا ہوتا ہے وہ علیحدہ ہوتا ہے کہ ہر بندہ اپنے نظریے سے جو ہے عمران خان صاحب کی بات کو بیان کر رہا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے جو ہے عمران خان صاحب کے جو ایک احمد نورانی صاحب ہیں انہوں نے ایک تجویز دی ہے، وہ اپنے ویلاگ میں کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ جب بھی کوئی وکیل ان سے ملنے جائے تو وہ باقاعدہ طور پر کوئی بھی جو بیان ہو وہ ریٹن طور پہ لکھوائیں اور لکھوانے کے بعد نیچے عمران خان صاحب خود سائن کریں اور سائن کرنے کے بعد باہر آ کے وکیل جو ہے وہ میڈیا کے سامنے جو بھی بیان دیں ان کے بعد ریٹن میں عمران خان کے سائن ہو. اور اگر یہ بات ہو جائے تو پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جو وکلا کے درمیان تھوڑی سی نوک جھوک ہوتی ہے وہ بھی نہ ہو. تو یہ بہت ہی اچھی تجویز ہے اگر اس پر عمل کیا جائے. ناظرین انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. السلام علیکم.